You're watching MLS Legal TV. Share it and like it. Channel is for you. Your question answered here. MLS Legal TV. नाज़रीन MLS लीगल टीवी की जानिब से आपको खुश आमदीद। हस्ब वादा हस्ब इरादा मलक मकबूल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज फिर हम बात करेंगे नए क़वानीन के मुताबिक इमिग्रेशन में क्या चेंजेस आने वाली हैं और आपकी जो सवालात हैं उसकी जवाबात आपको मिल रहे हैं और हम यही चाहते हैं कि आप हमसे मुस्तफ़ीद हों। आपकी जानिब से मलिक साहब का शुक्रिया भी अदा करेंगे और खुश आमदीद भी करेंगे। मलिक साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। चलते हैं हम आज के प्रोग्राम के जानिब और बात करेंगे मलिक साहब से कि बरतानिया के अंदर इमिग्रेशन एक ऐसा डिपार्टमेंट्स हैं, ऐसा एक अदारा है, ऐसा एक सिस्टम है जिसमें हर शख्स कहीं ना कहीं मुलव्वस है, कहीं ना कहीं उसको इसमें से पूछना है, सोचना है और बात करते हैं। हम बताएंगे कि मतलब ये बताएं कि इसमें इमिग्रेशन के हवाले से क्या क्या आपके पास आपका तज्ज़िया क्या है। शुक्रिया लोधी साहब फिर हमें लोगों तक पहुँचाने का, और सबको मेरा सलाम और हाज़रीन को भी और नाज़रीन को भी। क्या होने वाला है ये तो कोई भी नहीं बता सकता, लेकिन क्योंकि इमिग्रेशन एक सबसे बड़ा इशू जो इलेक्शन का है वो है इमिग्रेशन। लेकिन याद ये रखें कि इमिग्रेशन का बैकलॉग भी बहुत है। बैकलॉग क्लियर करने को इन्हें आमस्टी देनी पड़ेगी। अगर आमस्टी दे दी तो लोगों का बैकलॉग क्लियर हो जाएगा और होम ऑफिस को भी कुछ सांस मिल जाएगी। इसी तरह ये कंट्रोल होगा कि जो बैकलॉग है उसे कैसे कंट्रोल करना है वो सिर्फ आमस्टी से है। तो आमस्टी मेरे तो हिसाब से आमस्टी नया प्राइम मिनिस्टर जो है ना वो अनाउंस करेगा थोड़ी देर बाद जब आ जाएगा। पहले तो नहीं करेगा, क्योंकि आज तो सब कुछ यही हो रहा है कि जी इमिग्रेशन में ये कर दूंगा। आज ये कह रहे हैं कि हम बांग्लादेश को भी निकाल देंगे, हम उनको भी निकालेंगे, अल्बेनियन को भी हम, और लेकिन एक तरफ दूसरी तरफ ये भी कह रहे हैं कि हम आके रिवांडा भी ख़त्म कर देंगे। तो अगर सोचा जाए तो कहाँ से क्या होने वाला है। और मेरे फिक्र से अगर हम 2006 और 7 में जाएंगे जब लेगेसी आई थी बैकडोर से, अब भी बैकलॉग आमस्टी आएगी बैकडोर से ही। और उनमें से कौन है जो लोगों को फ़ायदा होने वाला है। फ़ायदा लोधी साहब उनको होगा जिनकी एप्लीकेशन पेंडिंग है या जिन्होंने एप्लीकेशन दे दी है। सबसे ज़्यादा फैमिली एप्लीकेशन होगी, राइट, या जिनकी काफ़ी देर हो गए हैं या इस मुल्क में उनकी एप्लीकेशनें पेंडिंग हैं। लेकिन ये बात मैं वाज़ह कह देता हूँ कि जिन लोगों की एप्लीकेशन नहीं है उनको अगर आमस्टी अनाउंस हुई तो वो उसमें नहीं आएंगे, बिल्कुल नहीं आएंगे जिनकी एप्लीकेशन नहीं है होम ऑफिस के पास। तो इस सिलसिले में आपकी राय ये है कि अगर नहीं है तो वो अपने रजिस्ट्रेशन करवाएं। देखिए ये तो उन पे है ना, अगर वो असाइलम सीकर हैं और मेरा तो उनको बनता है कि वो फियर ऑफ परसिक्यूशन है, दे कांट गो बैक टू देयर कंट्री ऑन सम रीजंस और फियर ऑफ परसिक्यूशन, या उन्हें प्रैक्टिस नहीं करने देते जो वो प्रैक्टिस करना है, या दे बिलोंग टू अ सोशल ग्रुप, जो भी असाइलम का है, अगर वो उन कैटेगरी में आते हैं तो उन्हें असाइलम की एप्लीकेशन दे देनी चाहिए। तो ये आपके लिए आज की ख़बर है। अगर कानून के मुताबिक जो हो रहा है और अब इलेक्शन के बाद जैसे मलिक साहब ने कहा चेंजेस आई तो एमनेस्टी अनाउंस होगी उन लोगों के लिए कि जिनकी एप्लीकेशंस पेंडिंग हैं और देर से उनके फ़ैसले नहीं हुए, तो हो सकता है कि उन लोगों को यहाँ पे रहने की इजाज़त मिल जाए। अगर आप इस केस में मुलव्वस हैं, आपका केस चल रहा है, लेट हुए हैं, तो अगर आपको इसमें ज़्यादा रहनुमाई चाहिए तो वो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हम हमेशा अपना नंबर नीचे आपको बताते हैं, मैं आपके लिए रिपीट कर देता हूँ 0161, जी हाँ 0161, आप लिख रहे हैं, ठीक है लिखिए, मैं जी आप लिखिए, मैं बताता हूँ 0161 795 6217, जी हाँ 795-6217। अगर नंबर नहीं तो आप इसको रिपीट करके इस वीडियो को देख सकते हैं, आपको नंबर मिल जाएगा। और टेलीफोन के साथ साथ हमारा ईमेल भी लिखा हुआ है जिस पे आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई ऐसा सवाल है जिसका आपको जवाब चाहिए तो ज़रूर हमसे रब्ता कीजिए। मलिक साहब से हम ये पूछेंगे, मलिक साहब हमेशा हम फैमिली के बारे में भी बात करते हैं, इमिग्रेशन के बारे में भी बात करते हैं। अभी हमें आज कुछ लोगों ने ये भी पूछा था कि ये जो लाइसेंस होम ऑफिस के इशू होते हैं स्पॉन्सर करने के लिए, इसके लिए कोई ऐसी कोई चीज़ आपके पास है लोगों को बताने के लिए कि वो
کسی نے اگر لائسنس لیا ہوا ہے تو اس کو رینیو کرنا پڑے گا یا اس جس کی میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہوم آفس نے اناؤنس کیا تھا کہ یہ آٹومیٹک رینیو ہو جائے گا لائسنس، ٹھیک، اور یہ 5 سال کے لیے رینیو کر دیں گے. اچھا یہ اپلیکیشنیں انہوں نے خود بخود ہی کر دینی ہے. ٹھیک ہے، لیکن ڈو گو آن ٹو یور اسپانسرشپ لائسنس، اور اس پہ ضرور چیک کرتے رہنا، کیونکہ ہر چیز جو ہوم آفس کہتا ہے وہ سچ بھی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، اور چیک کرتے رہنا. اگر وہ کہتے ہیں کہ کلک کر دو یہ اف یو وانٹ ٹو کنٹینیو تو کلک کر دیں، صرف بات یہی ہوگی. صحیح بات ہے. اور دوسری بات جو میں آپ سے کرنا چاہتا تھا اس ویک، سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے آج کی، وہ یہ ہے کہ ہوم آفس نے رشی سونک کے کہنے پہ کہ بیک لاگ کلیئر کرو، میں لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس بیک لاگ نہیں ہے، انہوں نے غلط فیصلے کر دیے ہیں اسائلم کے. وہ خود بھی مان رہے ہیں کہ وہ غلط ہو گئے، تو وہ جتنی بھی اپیلیں جا رہی ہیں وہ بھی جیت رہے ہیں. میں کہتا ہوں اگر کسی کا 2023 سے لے کے آج تک جو بھی اپلیکیشن ریفیوز ہوئی ہیں نا، وہ ایک بار اسیس ضرور کرا لیں کہ ہوم آفس نے، میرا مطلب اس کو تھرلی انسپیکٹ کیا تھا کہ نہیں کیا تھا. ٹھیک ہے، میں نے یہاں تک بھی کیس کیا ہے کہ ہم نے ڈاکیومنٹ کیے ہوئے تھے وہ کنسیڈر ہی نہیں کیے تھے ہوم آفس نے، اچھا، اور ریفیوزل کر دیا، رائٹ. اور جب اپیل میں جاتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں کہ دے شوڈ ہیو کنسیڈر دیز اپلیکیشن، تو وہ آگے کہتا ہے کہ وی ول ڈرا آور اپلیکیشن ہوم آفس. لیکن جتنے بھی غلط فیصلے ہوئے ہیں نا، ان کی یا تو اپیل نہیں دی یا اپیل پہ وہ ریفیوز ہوئے ہیں، تو ان کو ایک بار ضرور پھر دکھا لیں کسی وکیل کو. اور میں کہتا ہوں کہ یہ میں نے آپ کو یہ خبر دینی تھی، کیونکہ ریفیوزل بھی جو ہوئے ہیں اس کا یہ نہیں مطلب کہ اینڈ آف دا ورلڈ، رائٹ. یہ ہوم آفس کی بھی بہت بڑی غلطی ہے، اور آج یہ غلطی انہوں نے خود مانی ہے کہ ہمارے پاس یہ غلطی ہو گئی ہے کہ ہم نے جو کیسز اسیس کیے ہیں نا وہ پراپرلی اسیس نہیں ہو گئے، پراپرلی اسیس نہیں ہوئے. بہت اچھی خبر ہے جی یہ آپ کے لیے. اگر آپ اسائلم کیس پہ تھے اور وہ ریفیوزل ہوا ہے، اور اسی سے منسلک ہم ملک صاحب سے سوال بھی کریں گے. اور انہوں نے جو بتایا کہ ہوم آفس نے ایگری کیا ہے کہ ہم نے جو فیصلے کیے تھے وہ جلد بازی میں تھے، اور جو ڈاکومنٹس اس میں سپورٹنگ ڈاکومنٹس لگائے ہوں گے آپ کے وکیل نے تو وہ صحیح طرح دیکھے نہیں. اگر آپ کے پاس ایسا کچھ کیس ہے اور ہم سے رہنمائی لینا چاہتے ہیں تو ضرور ہم سے رابطہ کیجیے. ہم اسی ضمن میں اسی حوالے سے ملک صاحب سے پوچھیں گے کہ ملک صاحب اگر کسی کو ریفیوزل ہوا تھا اور وہ یہاں سے ملک سے اس کو ڈیبورٹ بھی کر دیا گیا یا وہ چلا بھی گیا ہو آفٹر اسائلم ریفیوزل، تو اس کا کیا بنے گا؟ دیکھیے ریٹرننگ بیک ٹو دا کنٹری بھی یہ بھی ایک اپلیکیشن ہے کہ ان کا فیصلہ غلط ہوا ہے. لیکن اسائلم از اے فیئر آف پرسیکیوشن. یہ دوبارہ دکھانا پڑے گا کہ جس کنٹری میں وہ گیا ہے کہ کتنی اس کی لائف خطرے میں تھی، رائٹ. اگر تو ہے تو آبویسلی ہی شوڈ میک دی اپلیکیشن. لیکن اگر وہ فیصلہ ہی غلط ہے تو آبویسلی آن دی ایکسپینس آف دی ہوم آفس دے ہیو ٹو برنگ ہم بیک. دے ہیو ٹو برنگ دا پرسن بیک. اگر اس کا فیصلہ غلط ثابت ہو جاتا ہے جیسے ملک صاحب نے کہا تو وہ اس ملک سے بھی آ جائے گا جہاں پہ اس کو بھیجا گیا یا جہاں وہ چلا گیا ریفیوزل کے بعد. تو یہ جو نیوز آپ کے پاس آج کی پہنچی ہے یہ بہت ہی امپارٹنٹ ہے. اس کو آپ بالکل اگنور نہ کیجیے. اگر آپ اس کیس میں تھے، ایسا ہوا ہے تو اس کو آپ یوٹیلائز کیجیے اور رابطہ کیجیے. اور آج کے اسی سوال اور جواب کے ساتھ ہمارا پروگرام یہاں اختتام کو ہوگا. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہمارا چینل دیکھ بھی رہے ہیں، سبسکرائب بھی کر رہے ہیں، شیئر بھی کر رہے ہیں. اور ملک صاحب کا بھی شکریہ ادا کریں گے کہ وہ آپ کو بڑی ویلیویبل بینیفیشل رپورٹس، نیوز اور تجزیے دیتے ہیں. آپ کو فائدہ ہوتا ہے، ہمیں خوشی ہوتی ہے. دیکھتے رہیے MLS لیگل ٹی وی. ملک صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. You're watching MLS Legal TV. Share it and like it. Channel is for you. Your question answered here.